अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबकदाब से मुखातिब है। नाज़रीन, हुकूमत तो हुकूमत, हम मिनहासल कौम भी चोर हैं, ठग हैं। और हमारी अपनी जो एक है ना, अपने अंदर जो हमारे अंदर जानवर है, वो एक इस हुकूमत से शायद बड़ा खौफनाक किस्म का जानवर है। उसके बारे में बातचीत करते हैं। इस वक्त नाज़रीन साउथ पंजाब के अंदर एक खौफनाक इंसानी अलमिया जन्म ले चुका है। बहुत ही ज्यादा वहां से जो साफी रिपोर्ट कर रहे हैं नाज़रीन, ये बहुत अलमनाक है, ये खौफनाक है, ये हॉरेबल है, ये परेशान कुन है। क्योंकि सेंट्रल पंजाब में तो नाज़रीन खैर आपने देखा था, इधर से वो भाग रहा था, उधर से वो भाग रहा था, लेकिन खासतौर पर जलालपुर पीरवाला में नाज़रीन ऐसे विजुअल सामने आ रहे हैं कि जो शायद यहां पर दिखाए नहीं जा सकते, क्योंकि यूट्यूब की गाइडलाइन आपको अलाउ नहीं करती। लोगों की लाशें नाज़रीन तैरती हुई साफी दिखा रहे हैं, लोगों के पाँव में लिटरली कीड़े पड़ते जा रहे हैं, पाँव लोगों के जख्मी हो गए हैं। वो इतना गंदा पानी है, वो इतना भयानक, इतना जहरीला पानी है, लोगों की टांगें नाज़रीन छिली जा रही हैं। तबाही वहां पर निकल गई है, भूख है, नंग है। मरियम औरंगजेब साहबा को मैं अभी देख रहा था, वो अथॉरिटीज, मुल्तान की अथॉरिटीज को कह रही है कि मैं कह रही हूँ कश्तियां भेजें, लेकिन आप कश्तियां ही नहीं भेज रहे। ये देखें, ये बहुत बड़ा फेलियर है पंजाब की गवर्नमेंट का, और ये और ज्यादा खौफनाक होता जा रहा है। बल्कि मैं आपको ये वीडियो दिखाता हूं, या वीडियो देखें कि अभी चंद घंटे पहले वहां पर कश्ती डूबी है नाज़रीन। ये इतने खौफनाक ये मनाजिर हैं कि ये देखना अज़ाब बन चुका है। वहां पर कश्ती डूबी है और इतलात ये हैं कि अभी तक उन्हें रेस्क्यू किया जा रहा है, लोगों की तलाश जारी है। और ये भी इतलात हैं कि इसके अंदर मासूम बच्चे हैं, एक बिल्कुल छोटी मासूम बच्ची भी इस कश्ती के अंदर शामिल थी। ये आप विजुअल्स देख लें। अभी अभी के मनाजर हैं, अल्लाह ताला आसानी करे। जलालपुर पीरवाला में हैं, ये भाई हैं, छोटे छोटे बच्चे हैं, और ये कश्तियाँ भी उलट गई है। और सभा खिदमत फल्क पाकिस्तान मरकजी मुस्लिम लीग के नौजवान जो हैं वो रेस्क्यू कर रहे हैं। तो ये अभी ये कश्ती जो है वो उलट गई है। ये बहुत खौफनाक है ना, ये बहुत ही ज्यादा अलमनाक है जो कि नजर आ रहा है, और ये इंतहाई परेशान कुछ सूरत हाल है जो कि वहां पर बन गई है। अब कैसे रेस्क्यू करेंगे, अब आप क्या करेंगे, ये समझ से बाहर। लोगों को रोटी नाज़रीन मिल नहीं रही। अब जो खबर आ रही है मुजफ्फरगढ़ से, तहसील हरिपुर से शहरी का पैगाम, ऐसा मंजर हमने अपनी जिंदगी में कभी नहीं देखा। अलीपुर तहसील अलीपुर तहसील 70% पानी में डूब चुकी है। सैदपुर, अजमतपुर, नजर वाली हट्टी और दीगर कई बस्तियां पानी में मुकम्मल डूब चुकी हैं। खुदारा हमारी मदद करे, लोग छतों पर पनाह लिए हुए हैं। डॉक्टर्स, कश्तियां, खैमों, अद्वियात और बच्चों के लिए खुश्क दूध की जरूरत है। बच्चे नाज़रीन वहां पर मर रहे हैं। अभी तक कई दिनों से लोग अपने घरों के ऊपर चढ़े हुए हैं, वहां पर इंतजामिया पहुंच नहीं पा रही। किससे अब मदद मांगे, कौन सा जहाज लेकर जाए, कौन जाएगा, कौन नहीं जाएगा, कोई इतला। लोग दरख्तों के ऊपर चढ़े, उनके मासूम बच्चे हैं नाज़रीन, दूध खत्म हो चुका है। तो ये वो मनाजिर हैं जो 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 सूरत हाल है जो कि साफी वहां से रिपोर्ट कर रहे हैं, और ये बहुत ही ज्यादा खौफनाक है। अच्छा, मरियम औरंगजेब साहब पहुंची हैं, सीनियर वजीर मरियम औरंगजेब से CPO मुल्तान सादिक अली डोगर पर बरहम। अब शनाख्ती कार्ड क्यों मांग रहे हैं? ये इंडिया से, यानी वो कश्तियों पर बिठाने के लिए लोगों से शनाख्ती कार्ड मांग रहा है CPO। भाई आप इसकी अकल पर रोए, ये पता नहीं क्या खाते हैं नाज़रीन। ये मुझे नहीं समझ आती कि रोटी खाते हैं, कोई गोबर खाते हैं। वहां पर इंसानी अलमिया जन्म ले चुका है, और वहां के जो अथॉरिटीज हैं, ब्यूरोक्रेट्स हैं, वो कह रहे हैं शनाख्ती कार्ड दिखाएं, यानी लोग वहां पर शनाख्ती कार्ड लेकर मौजूद होंगे। ये इंतहा लेवल की नाज़रीन एक सूरत हाल है जो कि बनी हुई है। ये तकरीबन 3-3.5 लाख बंदा है जिसे अभी तक रेस्क्यू किया गया है। 3 लाख जानवर हैं जिन्हें रेस्क्यू किया गया है। बड़ी तादाद वहां पर फंसी हुई है, वहां पर मौजूद है। उमर दराज गोंदल साहब के ट्विटर के ऊपर जाए नाज़रीन, आप दंग रह जाएंगे वहां से जो सूरत हाल आ रही है। और वो जो रिपोर्ट कर रहे हैं, जो बता रहे हैं, वो कह रहे हैं कि अल्लाह ने जलालपुर पीरवाला में बड़े हादसे से बाल बाल बचा लिया है। कश्ती किनारे के करीब पहुंचकर उलट गई है। रेस्क्यू एहलकार और मुकामी अफराद ने छलांगे लगाकर लोगों को बचाया है। अच्छा, मुख्तलिफ अकाउंट से रिपोर्ट हो रहा है कि 20 लोग डूब गए। अभी तक की कंफर्मेशन नहीं है, लेकिन एक ऑपरेशन जारी है, लोगों को रेस्क्यू किया जा रहा है, और मुख्तलिफ टीमें नाज़रीन जो कि पहुंच रही हैं। तो बड़ी खौफनाक सूरत हाल वहां पर बन चुकी है, और ये मजीद डिटेरियोरेट कर रही है, ये मजीद खराब हो रही है। आप जितनी मर्जी PR कैंपेन कर लें, आप स्कूल्स में जाएं, वहां पर बच्चों को बिठाएं, किसी से आप कह रही हैं कि बच्चे की आंखें खराब हो गई हैं, ये चीजें अब आपका हाथ से निकल चुकी हैं। और आज हफीज बादशाह साहब का नाज़रीन हमने इंटरव्यू किया है, एक माहिर इकोनॉमिस्ट है, आप siyaset.pk पर जाकर देखिए। उन्होंने कहा मुल्क के अंदर फौरी तौर पर एक इमरजेंसी डिक्लेयर करें और पूरी दुनिया से जाकर इस वक्त अपील करें। अपील ये भी करें कि वो मॉडर्न निजाम आपको दें, ताकि आप लोगों को अपने को रेस्क्यू कर सकें, लोगों की जिंदगियां बचा सकें। जो सूरत हाल बनी हुई है, यानी आज से कल परसों भी एक कश्ती डूबी थी, 5 लोगों की जानें गई थी, एक ही खानदान की। तो वो हफीज बादशाह साहब ये कह रहे हैं कि आप पूरी दुनिया के सामने इस वक्त अपील करें कि भाई हमारी तबाही और बर्बादी हो गया, हम लुट गए। अरस्तु साहब कहते हैं, एहसन इकबाल साहब के नहीं, हम सेल्फ रिलायंस के ऊपर रिलाई करेंगे और हम
اپنے طور پر یہ ساری چیزیں مینج کریں گے, اپنے طور پر آپ سے نہیں ہوگا, اور یہ چیزیں اب یہ ڈیمیج اب نہیں کنٹرول ہو سکے گا, اور یہ ڈیمیج بہت زیادہ ہو چکا ہے. حفیظ پاشا صاحب کے مطابق ناظرین پاکستان میں غربت 50% سے اوپر چلی گئی ہے, بے روزگاری خوفناک حد تک بڑھ چکی ہے, اور یہ صورتحال مزید ناظرین ٹینس ہوتی جا رہی ہے. اچھا دوسری طرف ناظرین, بلکہ میں کچھ لائیو اگر اس حوالے سے اپڈیٹس ہیں ہوں تو میں آپ کے سامنے رکھ دوں کہ وہاں پر کیا صورتحال بنی ہوئی ہے. جی اچھا ناظرین, میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کشتی الٹنے کے بعد 20 روز کی بچی کو بچائے جانے کے مناظر بھی سامنے آ گئے. ناظرین 20 روزہ بچی, معصوم چھوٹی سی بچی تھی, اسے بچا لیا گیا ہے. سلوٹ ہے ریسکیو والوں کو جنہوں نے یہ پورا آپریشن کیا اور لوگوں کو فوری طور پر وہاں سے نکالا. اب ناظرین جو جس چیز کے اوپر ہمیں خود بھی ایک اپنا کتھارسس کرنا چاہیے, اب خود کو دیکھنا چاہیے, اپنے گریبان چاک کرنے چاہیے, خود کے منہ کے اوپر چپیڑے مارنے چاہیے. حامد میر صاحب نے ناظرین رپورٹ کیا, اور حامد میر صاحب یہ کہہ رہے ہیں یہ جلال پور پیر والا ہے, ایک پرائیویٹ کشتی والا متاثرین سیلاب سے ایک طرف جانے کا 40,000 روپے مانگ رہا ہے, اور آنا جانا اسے 1,000 روپے میں ہوگا. پانی میں پھنسے لوگ منہ مانگے پیسے دے کر خشکی پر تو آ جاتے ہیں, لیکن آگے کدھر جائیں, متاثرین کو سنبھالنے کے انتظامات موجود نہیں. میں چاروں ویڈیو سنیں, یہ سنیں. یہ ناظرین باقاعدہ سے ڈسکشنز ہو رہی ہیں, وہ کشتی والا ایک بندے سے 40,000 روپے مانگ رہا ہے. بھائی کدھر تو لے جائے گا پیسے, یعنی وہ کتنے پیسے آپ لوگوں نے کھانے ہیں, یہ کتنے پیسے آپ لوگ یہ ڈالرز اور یہ پیسے چوپ لیں گے آپ لوگ, اور کیا بنا لیں گے. وہاں پر لوگوں کے گھر ڈوب گئے ہیں, لوگوں کی زمینیں ناظرین برباد ہو گئی ہیں, انسانی المیہ جنم لے چکا ہے, لوگوں کے بچے مر گئے ہیں, زہریلا پانی ہے, تباہی پھیلی ہوئی ہے. اور وہاں پر کشتی والے یہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی 40,000 روپیہ دیں. اس طریقے سے یہ ڈیل کیا جا رہا ہے, اور حامد میر صاحب رپورٹ کر رہے ہیں یہ بہت خوفناک ہے, اور یہ صورتحال ناظرین وہاں پر بڑھتی چلی جا رہی ہے, اور یہ مزید خوفناک ہوتی جا رہی ہے. بلکہ حامد میر صاحب نے اس کے اوپر بڑی ڈیٹیل میں لکھا ہوا ہے, اور مختلف چیزیں وہ خود جا کر وہاں سے جو رپورٹ کر رہے ہیں, یہ پتہ نہیں پھر اس کے اوپر کسی کا کوئی جاگے گا یا نہیں جاگے گا. وہ کہتے ہیں کہ یہ سب لوگ کچھ دن پہلے تک کسی کے محتاج نہ تھے, پھر سیلاب کے پانی نے انہیں نہ جانے کس کا محتاج بنا دیا. اب سڑک کنارے بیٹھے مجبور ان لوگوں کو اپنی عورتوں کے لیے واش روم کے انتظام کی اپیل کرنی پڑ رہی ہے. حامد میر رپورٹ کر رہے ہیں کہ لوگ اپنی خواتین کے لیے واش روم کی درخواست کر رہے ہیں. پھر وہ بتا رہے ہیں کہ چوروں کے پاس بڑی کشتیاں ہیں, حکومت کے پاس چھوٹی کشتیاں ہیں. شجاع آباد کے علاقے طاہر پور میں پانی اتنا بڑھ گیا ہے کہ وہاں قائم خیمہ بستی کو بھی خالی کروایا جا رہا ہے. اللہ خیر کرے, پانی کی سطح خطرناک حد تک بلند ہو چکی. مریم صاحبہ نقشہ بھی دیکھ رہی ہیں, مریم اورنگزیب صاحبہ نقشہ دیکھ کر نقشے پر طے کر رہی ہیں کہ اچھا ادھر سے نہر آ رہی ہے, ادھر سے دریا آ رہا ہے, ادھر سے خیمہ بستی تھی, ادھر سے یہ کریں گے, ادھر سے وہ کریں گے. گورنمنٹ ناظرین فیل ہو چکی ہے, اور ہم نے گورنمنٹ کی طرف دیکھنا نہیں. اپنے طور پر برائے مہربانی جو کچھ آپ کر سکتے ہیں کریں, اور ہمیں دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ان کے لیے آسانیاں پیدا کرے. ناظرین ایک طرف یہ صورتحال بنی ہوئی, دوسری طرف آپ کو یاد ہوگا ایک نانا شیراز گلگت بلتستان سے یہ آیا تھا, پہاڑوں سے یہ بچہ آیا, اچانک سے وائرل ہوا. چونکہ اس کا اوریجنل کنٹینٹ تھا, یہ اپنے گاؤں کو دکھاتا تھا, یہ اپنے دوستوں کو دکھاتا تھا, یہ اپنے دیہات کو دکھاتا تھا, اور یہ کوئی شرمندگی محسوس نہیں کر رہا تھا, یہ اپنے اس کلچر کو دکھا رہا تھا. یہ بچہ وائرل ہوا, میسیولی وائرل ہوا, اور اس نے سوشل میڈیا سے پیسے کمانے شروع کر دیے. آج جو خبر آئی ہے, جو بین الاقوامی خبر بنی ہوئی ہے کہ شیراز نے وہ جو سوشل میڈیا سے اسے پیسے آئے تھے ان سے گلگت بلتستان کے اندر وہاں پر جو سکولز تھے ناظرین, وہ سکولز ٹوٹے ہوئے تھے, ان سکولز کو ریپیئر کروایا, اور ایک ماڈرن جدید ایجوکیشنل اکیڈمیز اس نے کھڑی کر دی ہیں. ایک ماڈرن جدید ایجوکیشنل اکیڈمیز شیراز بنا چکا ہے. یعنی یوٹیوب سے اور سوشل میڈیا سے جو پیسے آئے اس نے اپنے علاقے کے اندر ایجوکیشن کو بڑھا دیا, اپنے علاقے کے اندر بہتر ایجوکیشنل فیسلٹیز اس نے کھڑی کر دی. اس بچے نے انفراسٹرکچر کھڑا کر دیا بچوں کی تعلیم کے لیے, اس نے وہاں پر انٹرنیٹ بحال کروایا, وہ وہاں پر انٹرنیٹ لے کر گیا اپنے علاقے میں, وہ لیپ ٹاپس لے کر گیا, وہ سسٹم لے کر گیا. ناظرین اس نے جدید ماڈرن انفراسٹرکچر وہاں پر کھڑا کر دیا. ایک طرف ناظرین ڈکی بھائی تھا جسے فیم ملا, عوام نے اسے پذیرائی دی, اور اس نے جوئے کی اپلیکیشنز کو پروموٹ کیا, اور اس کی وجہ سے آج وہ ٹھڈے کھا رہا ہے. اور ایک طرف یہ شیراز تھا, ایک طرف سے اسٹرالوجی تھی, نانی والا تھا, اچھا پتہ نہیں کون کون سے تھے, وہ سب جوئے والی اپلیکیشن پروموٹ کرتے رہے. دوسری طرف ناظرین یہ شیراز جیسے ہمارے پہاڑوں سے تعلق رکھنے والے بچے تھے جو کھڑا ہوا, اور اس نے کمایا, اور اس نے اپنے گاؤں دیہات کی بہتری کے لیے, وہاں کی تعلیم کی بہتری کے لیے اس بچے نے اکیڈمی کھڑے کر دی. یہ رویہ ہے ناظرین. عمران خان صاحب کے اکاؤنٹ سے ٹویٹ آیا, اور خان صاحب نے گنڈا پور کا نام وہاں پر نہیں لکھا ہوا اس دفعہ. عمران خان نے لکھا ہے کہ خیبر پختونخوا کے تمام تر ایم پیز اور پارلیمنٹیرینز کھڑے ہوں, اور وہ ملٹری آپریشن خیبر پختونخوا کے اندر رکوائیں. ناظرین گنڈا پور صاحب بظاہر نظر آ رہا ہے کہ عمران خان کے ساتھ گیم کر گیا ہے, اور گنڈا پور خان کے ساتھ ہاتھ کر گیا ہے, اور یہ چیزیں بڑی واضح نظر آ رہی ہیں. عمران خان نے کہا کہ گنڈا پور افغانستان جاؤ, ایک صوبے کے تم چیف منسٹر اور اسٹریٹجکلی سب سے اہم ترین صوبہ ہے, بارڈر لگتا ہے افغانستان کے ساتھ,
गंडापुर कह रहा है मेरा पासपोर्ट ही नहीं है। भाई ये बातें तो मेरी जैसी चवल करे तो समझ आती है कि मेरे पास पासपोर्ट नहीं है। एक सूबे का सीएम, और वो सूबे का सीएम के जो डिप्लोमेटिक पासपोर्ट रखने का अहल होता है, जिसके पास रेड पासपोर्ट होता है, जिसके लिए वीजे की जरूरत ही नहीं है, आप कहीं पर कभी भी जा सकते हैं। तो वो गंडापुर ये कह रहा है कि ना मेरे पास तो पासपोर्ट ही नहीं है, मेरा पासपोर्ट वो 9 मई वाले दिन उसके बाद बंद कर दिया गया था और नया पासपोर्ट नहीं बना कर दे रही, और मेरे पास तो पासपोर्ट नहीं है, मैं अफगानिस्तान नहीं जाऊं। सरेआम नजर आ रहा है गंडापुर खान को डॉज कर रहा है, खान के साथ डॉजी एक बिहेवियर है इसका, और खान को सज्जी दिखाकर खबी मारने की कोशिश कर रहा है गंडापुर साहब। आप एक बड़ा गलत खेल खेल रहे हैं, अवाम के साथ गलत खेल खेल रहे हैं। आप इमरान खान के साथ बड़ा गंदा खेल खेल रहे हैं, और जिस तरफ आप जा रहे हैं उस तरफ एक बंद गली है, और उस बंद गली के अंदर एक शर्मनाक अंजाम है पॉलिटिकल, जो कि हमें नजर आ रहा है। ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।